औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं आपका होस्ट सरवर हुसैन आपका इस्तकबाल करता हूँ। और चूँकि हम इस्तकबाल कर रहे हैं माह रमज़ान का भी, इसी हवाले से आज हमारे साथ मौजूद हैं हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन मौलाना बयाम हैदर रिज़वी साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। हमसे बात करेंगे माह रमज़ान मुबारक की अहमियत और अफादियत पर। तो आइए हम जानना चाहेंगे कि क्या ख़ुसूसी पैगाम है इस माह मुबारक के। अल्लाह का महीना कहा जाता है और इसकी क्या पैगाम है, इसकी क्या अहमियत है, मौलाना साहब से हम जानने की कोशिश करेंगे। मौलाना साहब, जिस तरह से लोग माह रमज़ान को कुरान पढ़ने का महीना, रोज़ा रखने का महीना, इबादत करने का महीना करार देते हैं, तो एक्चुअल जो देखा जाए तो ये रोज़ा जो है इसकी क्या अहमियत है और क्यों इस्लाम में इसको जो है वो एक महीने की जो है वो मुद्दत के लिए रखा गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन। बेहतरीन और ख़ूबसूरत सवाल आपने पेश किया, क्योंकि माह रमज़ान इबादत और ख़ुदा से जुड़ने का तो महीना है ही, और अपनी की इस्लाह करने का महीना है। क्योंकि इंसान जब एक महीना खुदा की बंदगी और जब भूखा रहता है ख़ास तौर पे, तो ख़ुद रोज़े की जो हिकमत हमारी रवायात में बयान हुई है कि अल्लाह ने इन्नमा फ़रज़ल्लाहुस्सियाम लियस्तविबिहिल गनी वल फ़क़ीर, ताकि अमीर और गरीब बराबर हो जाए। एक हिकमत जो रोज़े की बयान हुई है, क्योंकि बहुत से लोग अपनी मालदारी में गर्क रहते हैं, अपनी दुनियादारी में गर्क रहते हैं और अपने पैसे में गर्क रहते हैं। ये सोचते हैं कि भाई हमसे बेहतर कौन है, लेकिन जब वो भूखे रहेंगे तो उन्हें गरीब की गुर्बत का एहसास होगा और ये एहसास होगा कि ये भूख क्या होती है, और फिर इस एतबार से क़यामत के दिन का भूख और प्यास का भी उसी एतबार से अंदाज़ हो जाएगा। तो एक मकसद ये है कि गनी और फ़क़ीर को आपस में मिलाया जाए। और हकीकत में ये महीना जो इबादत व बंदगी का है, तो अगर कोई शख्स एक महीने खुदा की इबादत कर रहा है, नमाज़ पढ़ रहा है, रोज़े रख रहा है, गुनाहों से बच रहा है। आप देखिए, जब एक टारगेट लिया जाता है, अंदाज़ा लगाया जाता है ईरान वगैरह में, तो कहते हैं कि माह रमज़ान में जो जराइम हैं वो कम हुए, जो जुर्म हैं, जो जराइम वाक़ होते हैं, मसलन चोरी है, जुल्म है, मारपीट है, ये तमाम की तादाद पूरे मुल्क के लेवल पे कम हो जाती है। क्यों कम हो जाती है? क्योंकि इबादत का महीना है, अल्लाह की बंदगी का महीना है, गुनाहों से दूरी का महीना है। तो एक महीना जब बंदा खुदा की बारगाह में इबादत व इताअत व बंदगी करता है, तो हक़ीक़त में उसको एक तम्बीन हो जाती है कि वो बाद के महीनों में भी ख़ुद को इन बुराइयों से क्या करे, महफूज करे। और यकीनन माह रमज़ान हो या दूसरा महीना हो, और ये तमाम दस्तूरात जो हमें दिए गए हैं, इन सब का मकसद ये है कि हम इस्लाह हों, हम खुदा से क़रीब हों, हम खुदा के हकीकी बंदे बने। ये तमाम हमारा मकसद है। इसलिए नाज़रीन व मोमिनीन से यही गुजारिश है कि वो इस महीने से भरपूर फ़ायदा उठाने की कोशिश करें और इस महीने के रोज़ों को अहमियत दें, इस महीने की इबादत को अहमियत दें कि ये इबादतें, ये रोज़े आपके काम आने वाली हैं। हदीस में यहाँ तक मिलता है कि अगर कोई शख्स एक दिन रोज़ा नहीं रखता है, तर्क कर देता है जानबूझकर, मन अफ्तर यौमन मिन शहर रमज़ान खरज रूहुल ईमान मिन, तो उससे रूह ईमान खारिज हो जाती है। आप समझ सकते हैं कि माह रमज़ान के रोज़े की क्या है। अब खुदा खासा कोई बेवजह रोज़े ही नहीं रख रहा है और रमज़ान आ गया लेकिन उसकी सेहत पे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, तो अब सोचिए कि उसकी आक़िबत का क्या होगा, उसकी ज़िंदगी में क्या चेंजिंग आएगी? कुछ नहीं आएगी। जो इस महीने को अहमियत नहीं दे रहा है, जो कि एक ऐसा महीना है कि दुईतुम फ़ीहि इला ज़ियाफ़तिल्लाह, अल्लाह की मेहमानी में आप दावत किए गए हैं। इस महीने अल्लाह ने आपको मेहमान बुलाया है। तो खूब जब मेहमान बुलाया है और खुदा की तरफ से रहमतों बरकतों का दस्तरख़ान बिछा हुआ है, तो क्यों ना हम इस दस्तरख़ान से फ़ायदा उठाएं। अगर ये महीना गुज़र जाए और इस दस्तरख़ान पे जो रहमत व बरकत व मानवी रिज़्क़ हमारे लिए रखा गया है, उस रिज़्क़ से हम फ़ायदा ना उठा पाएँ, बल्कि सिर्फ़ ये कि कुछ रोज़े ना रखें या एक रोज़े रखें और सिर्फ भूखे रह जाएं, तो ये इस गोया हमने इस महीने से फ़ायदा नहीं उठाया, इस महीने की बरकतों से फ़ायदा नहीं उठाया। अगर जहाँ तक पैगाम का आपने ज़िक्र किया है,
کیا یہ نہیں ہوا ہے کہ ہم پیغام جو ہے، اصل جو اس کا مقصد تھا روزے کا، وہ ہم پہنچا نہیں پائے ہیں، جو اس وجہ سے بھی لوگ جو ہے اس کو ترک کر دیتے ہیں یا بیماری کا بہانہ بنا کے؟ نہیں، پہنچانے کا مطلب پہنچایا تو جا ہی رہا ہے، ہر شخص اپنے تئیں عالم، ہر عالم و مولانا اپنے اعتبار سے دین کے پیغام کو پہنچانے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن یہ کہ اب کچھ لوگوں کے اوپر پورے سال بے دینی کا اتنا غلبہ رہتا ہے اور ایسے ماحول میں رہتے ہیں کہ ماہ رمضان میں بھی آواز جب دی جاتی ہے، خدا کی طرف سے آواز دی گئی ہے کہ آئیے ضیافت اللہ، اللہ کی مہمانی میں آئیے، پھر بھی وہ لبیک نہیں کہتے۔ تو ہمارا کام پہنچانا ہے، البتہ اس میں ایک رول والدین کا بھی ہے۔ اگر والدین اپنی ذمہ داریوں کو صحیح ادا کریں تو نتیجہ یہ ہوگا کہ بچے جو ہیں وہ صحیح تربیت پہ آئیں گے، دینی تربیت پہ آئیں گے، دینی ماحول پہ آئیں گے، ان کو دین کی صحیح تعلیمات دی جائے، روزے کی اہمیت اور دوسری عبادات اور دوسرے واجبات کی اہمیت کو بتایا جائے، تاکہ جب تربیت اچھی ہوگی تو پھر اس کے لیے آپ کو بہت زیادہ دعوت دینے کی ضرورت نہیں پڑتی، وہ تربیت خود انسان کو ہدایت کی طرف لے جاتی ہے۔ اگر تربیت کی بات آئی ہے تو تربیت سے یہ بھی ایک سوال آتا ہے کہ کیا روزہ یعنی رکھنا، صبح اور سے لے کر شام مغرب تک جو ہے وہ بھوکے رہنا اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ قرآن کی تلاوت کرنا، اس درمیان میں ہی جو وقفہ ہوتا ہے اس کے اندر صرف بھوکا ہی رہنا جو ہے وہ لازم؟ دیکھیے، روزہ صرف بھوکے ہی رہنے کا نام نہیں ہے جی کہ آپ صرف صبح سے شام تک کچھ کھائیں نہ کھائیں پئیں، بلکہ روزے کا مطلب یہ کہ آپ کے تمام اعضاء و جوارح جو ہیں وہ کیا ہوں، روزے سے ہوں، یعنی کان غیبت نہ سنے، زبان غیبت نہ کرے، جھوٹ نہ بولے، آنکھیں غلط نگاہ نہ ڈالیں، اور دوسرے جو گناہ ہیں ان تمام چیزوں سے محفوظ رہنے کا نام کیا ہے؟ روزہ ہے۔ حدیث میں ہے امام علی علیہ السلام سے کہ آپ نے فرمایا کہ الصیام اجتناب المحارم، روزہ گناہوں سے محفوظ رکھنے کا نام ہے۔ جیسے کہ انسان کھانے پینے سے خود کو محفوظ رکھتا ہے، اسی طریقے سے گناہوں کو محفوظ رکھے تب یہ حقیقی روزہ کہلائے۔ صرف بھوکا رہ لینا ٹھیک ہے، آپ نے اپنا فریضہ ادا کر دیا کہ صبح سے اذان صبح سے اور اذان مغرب تک آپ بھوکے رہے اور کچھ کھایا پیا نہیں، تو یہ جو روزے کا فریضہ ہے یہ ادا ہو گیا اور کفارہ نہیں ہے، لیکن حقیقی روزے دار وہ ہے کہ جس کے تمام اعضاء و جوارح روزے سے۔ اگر رمضان ہے تو وہ شب قدر بھی شروع ہوں گی اور پھر دوسری بھی اہم تاریخیں آ رہی ہیں، اس حوالے سے چھوٹا سا پیغام اگر؟ ہاں دیکھیے، شب قدر کی تو عظمت جتنی بھی بیان کی جائے کم ہے، کیونکہ قرآن کہہ رہا ہے لیلۃ القدر خیر من الف شہر، ایک ایسی رات ہے کہ جو 1000 مہینے سے بہتر ہے، 1000 مہینے سے بہتر ہے، یعنی تقریباً ایک شب ایک شخص کی عمر، یعنی کتنی عمر؟ 80 سال سے زیادہ 1000 مہینے ہوتے ہیں، یعنی ایک شب 80 سال سے بہتر ہے۔ تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ شب کی کیا عظمت ہے۔ اس شب میں تمام تر تقدیرات بندوں کی لکھی جاتی ہے۔ خوب اب ماہ رمضان میں شب قدر تو 19، 21، 23 انہی 3 شبوں میں شب قدر منائی جاتی ہے۔ ان 20 دنوں میں آپ نے کیسے اللہ کی بندگی کی اور ان شبوں میں کیسے آپ نے خدا سے مانگا، کس انداز سے مانگا کہ آپ کے لیے بہترین تقدیرات لکھی جائیں، یہ بہت مہم ہوتا ہے۔ بعض لوگ غافل ہوتے ہیں، 20 دن روزے رکھے، نہ نمازیں پڑھی یا صحیح سے نہیں رکھا، شب قدر میں بھی کیا لینا ہے، کیا مانگنا ہے، خدا کی بارگاہ میں اہمیت نہیں دیتے، جبکہ اس کی بہت قیمت ہے۔ آپ کے پورے سال کی تقدیرات ان شبوں میں لکھی جا رہی ہیں۔ اس لیے ناظرین، ان شبوں کی اہمیت کو درک کرنے کی کوشش کریں اور ابھی سے اپنے کو آمادہ کریں، یعنی پہلی رمضان سے شبائے قدر کے لیے اپنے کو آمادہ کرنا شروع کر دیں، اپنی عبادتوں کے ذریعے، اپنی نمازوں کے ذریعے، اپنی دعاؤں کے ذریعے، اپنے خدا کے بارگاہ میں مناجات کے ذریعے، سحر میں کے وقت نماز و عبادت و خدا کی بارگاہ میں رونے و گڑگڑانے کے ذریعے، کہ جب شب قدر پہنچے تو آپ مکمل طور پر آمادہ ہوں کہ خدا سے وہ لے سکیں جو آپ لینا چاہ رہے ہیں۔ بہت بہت شکریہ آقا، جو آپ نے پیغام دیا ہے، امید ہے کہ ناظرین اس پر ضرور عمل کریں گے۔ ناظرین روزے کے اس اہم پیغام کو ضرور سن رہے ہوں گے اور اس پر عمل کریں گے۔ تو ناظرین، آج کے لیے بس اتنا ہی اس خصوصی نشریات میں۔ آج ہم آپ سے پھر اجازت دیتے ہیں اور آئندہ بہت جلد نئے موضوع اور نئی شخصیت کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔